अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद रुद्दोसलाम बेशुमार रुद्दोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी दोस्तों, आज एक और सैड इंसिडेंट्स, बड़ा अफसोसनाक वाक़या और एक बार फिर पारस का मुकाम और बालाकोट से नारायण जाने वाली रोड केवाई के पास, पारस के पास डबनाड़ियाँ के मुकाम पर गाड़ी जो सी बगैर खाई में जा गिरी है। इसमें कुल 5 अफराद जो है वो सवार थे और 4 जो है वो अपने रब को प्यारे हो गए और एक ज़ख्मी है। पारस के इलाके डबनरिया के मुकाम पर इंतहाई अफसोसनाक ट्रैफिक हादसा पेश आया, जहां चिंगान गाड़ी थी और नंबर AGJ 957 जो मनसेरा से नारायण जा रही थी, अचानक बेकाबू होकर गहरी खाई में जा गिरी। इब्तदाई इतलात के मुताबिक गाड़ी जनेद वल सुहेल साकन सियालकोट चला रहे थे। हादसे के नतीजे में 4 अफराद मौके पर ही जान बाग हो गए और एक शख्स जख्मी हुआ। जान बाग अफराद में शमरोज वल साजिद साकिन सियालकोट, शानजा दुख्तर इशफाक साकिन लाहौर, समन दुख्तर शहबाज साकिन लाहौर, जुनैद वल सैद ड्राइवर साकिन सियालकोट, जख्मी तनवीर वल उरम साकिन सियालकोट। हादसे की इतला मिलते ही मुकामी अफराद और KDA के अरकान फौरी तौर पर जैब को पहुंचे और अपनी मदद आपके तहत जख्मी और जानबैक अफराद को खाई से निकाला। बाजार रेस्क्यू टीम में भी मौके पर पहुंच गई और जख्मी समेत तमाम तासीरीन को जरूरी कार्रवाई के बाद बालाकोट मुंतकिल किया गया। यह हादसा इंतहाई दिलखराश और पूरे इलाके में गम की फिजा कायम है। अल्लाह ताला मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए और जन्नत फ़िरदौस में आला मक़ाम अता करे, लवाकिन को सब्र जमील दे और ज़ख्मी को जल्द मुकम्मल सेहत अता फरमाए। ये तो वो प्रेस रिलीज थी जो कि जारी हुई और हमने आपके सामने रख दी। अब हादसा नहीं, हादसात हो रहे हैं। मेरे पास कुछ अल्फाज नहीं है कि मैं बयान करूं, लेकिन ये खबर देना मकसूद इसलिए ज़रूरी है कि जो लोग मेरे चैनल के साथ जुड़े हैं, सेहत के हवाले से हैं, वो कुछ बातों का ख्याल करें। आज की ये वीडियो पूरी देखें, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि हादसे क्यों पेश आते हैं और इनके तदारब के लिए आपको क्या करना चाहिए। तो वीडियो प्लीज़ पूरी एंड तक देखिएगा। ये कोई शुगल मेले वाली वीडियो नहीं है कि जिसमें मैं आपको कहूँ कि नहीं देखनी लाजमी है, ये तो देखनी ही पड़ेगी, क्योंकि ये वीडियो अगर आप देखेंगे तो हो सकता है किसी की जान बच जाए। और ये अक्सर ऐसे वाक़यात होती हैं और जिनके पीछे जो मुहर्रिकात ढूँढे गए हैं वो क्या हैं, उन पे बात होगी। तो वीडियो प्लीज़ एंड तक देखिएगा। अच्छा जी, इसमें कुछ तस्वीर हम शामिल करेंगे, इससे रियलिटी का कोई तल्लुक नहीं है, ये आर्टिफ़िशियल बनवाई गई हैं तस्वीरें, जिसमें हम आपको बता रहे हैं कि कैसे हादसात हो सकते हैं और अगर आप जा रहे हैं तो किन बातों का आपने ख़ास ख्याल रखना है। और क्योंकि तस्वीरें देख के अक्सर लोग कहेंगे जी ये झूठी तस्वीरें लगाई हैं, तो बिल्कुल जनाब हम बता रहे हैं, ये समझाने की खातिर हमने आपको इन तस्वीरों का सहारा लिया है। तो सबसे पहली तो बात ये कि जी ये हादसा हुआ है आज संडे को, यानी कि जो लोग वापस आ रहे थे और 2 से 3 दिन का टूर करके आ रहे थे, तो सबसे बड़ी क्या चीज़ होती है कि वो जागते रहते हैं, उनकी नींद नहीं पूरी होती है। तो नींद ना पूरी होने की वजह से फिर ऊँघ आ जाती है और ऐसे में ना स्पीड पे कंट्रोल रहता है और अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि बंदा अचानक से वो बुलाता है, तो सामने से कोई गाड़ी आ रही हो, कुछ हो, तो कंट्रोल से बाहर होते हैं। तो फिर ऐसे में हादसा जो है वो मुमकिन हो जाता है, कि क्योंकि इस तरह के हादसा जो होते हैं, जो रिपोर्ट हुए हैं, उनकी बात करते हैं। देखिए, इसमें सबसे पहले तो आपको ये इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना चाहिए, स्पेशली ड्राइवर के, जो गाड़ी चला रहा है। ज़रूरी नहीं कि वो कोई प्रोफ़ेशनल ड्राइवर है या आप खुद चला रहे हैं। अक्सर लोग मैंने देखा है कि वो कहते हैं जी कि हमने रात को निकलना है 12 बजे और दिन को उधर पहुँचना है, फिर सारा दिन चलना है, फिर आगे करना है। यानी कि वो ड्राइवर के लिए रेस्ट का सोचते ही नहीं है। उन्हें अपनी गर्ज़ होती है कि नहीं, हमने ज़्यादा से ज़्यादा इलाकों का विज़िट करना है, ज़्यादा से ज़्यादा इलाके देखने हैं। ड्राइवर का क्या है जी, वो घंटा सो लेगा बस ठीक है, लेकिन एक बहुत बड़ा रिस्क वो ले रहे होते हैं कि ड्राइवर की नींद जितनी ज़रूरी है, इतनी शायद उनकी अपनी भी ज़रूरी ना हो। क्योंकि गाड़ी चलाने वाले की नींद पूरी होगी तो पूरी तरह वो फ़ोकस कर सकेगा और प्रॉपर तरीके से गाड़ी ड्राइव कर सकेगा। तो ऐसे में चाहे वो आप खुद चला रहे हैं या ड्राइवर है आपका, दोनों सूरतों में आपने इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है कि नींद पूरी होनी चाहिए। और अगर कहीं समझें कि अब ऊँघ आ रही है गाड़ी चलाने वाले को,
وہ چاہے کوئی بھی ہے، ڈرائیور ہے یا آپ خود ہیں، تو فوراً سے پیشتر وہاں پر نزدیک ترین کسی بھی پوائنٹ پہ آپ گاڑی کھڑی کریں، اور زیادہ نہیں تو میں نے خود اپنے آپ پہ آزمایا کہ ایسی کبھی صورتحال ہو جائے تو آدھا گھنٹہ یا میکسیمم 1 گھنٹہ اگر آپ سو جائیں یا ڈرائیور کو سلا دیں، باقی لوگ گھومے پھریں، تو اگر اس ایسی صورتحال میں پھر وہ بہت بڑا ریلیف مل جاتا ہے، بندہ فریش ہو جاتا ہے، اور فریش ہو کر پھر اگلا سفر جو ہے وہ جاری و ساری رہتا ہے۔ ایسے میں یہ چیزیں دیکھیں نا کہ اب میں آپ کو اس لیے اگزامپل دے رہا ہوں کہ ابھی اگر ہمیں 20 کالیں آتی ہیں تو 20 کالوں میں سے زیادہ تر لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ ہم نے لاہور سے نکلنا ہے 12 بجے رات کو۔ اب 12 بجے رات کو جو لوگ گاڑی میں ٹریول کرنے کے لیے نکلتے ہیں تو وہ صبح کہیں جا کے بالا کوٹ پہنچتے ہیں، پھر سارا دن ٹریول کرتے ہوئے آگے کہیں شام کو جا کے نران پہنچتے ہیں۔ ایسے میں وہ رات کو پھر گھومتے پھرتے رہتے ہیں، رات دیر تک جاگتے رہتے ہیں، زیادہ زیادہ 1-2 گھنٹے سوتے ہیں، دوسرے دن وہ بابوسا ٹاپ چلے جاتے ہیں۔ بابوسا ٹاپ کے بعد جناب پھر ان کی جب واپسی ہوتی ہے تو پھر رات کو پھر گھومنا پھرنا، پراپر طریقے سے سونا نہیں، اور پھر اگلے دن جب واپسی ہوتی ہے تو پھر وہ نیند کا غلبہ طاری ہوتا ہے۔ یہ دوسری ایک اور ہم پکچر یہاں پر آپ ایڈ کر رہے ہیں کہ جس میں آپ سپیڈ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ضرورت سے زیادہ سپیڈ جو سی ہے وہ بندے کو مار دیتی ہے۔ اکثر کیا ہوتا ہے کہ اس صورتحال میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہم لوگ چونکہ عادی ہوتے ہیں اپنی موٹر ویز پہ چلنے کے، ہائی ویز پہ چلنے کے، جی ٹی روڈ پہ چلنے کے، تو ایسے میں جو یہ بل کھاتی جو روڈز ہیں یہ وہاں کی روڈ نہیں ہے، یہ میں اسکردو والی روڈ کی آپ کے سامنے مثال رکھ رہا ہوں کیونکہ ابھی میرے پاس ویڈیو یہی پڑی تھی، میں نے بیچ میں یہی ایڈ کرنی تھی۔ پراپر وہاں کی جو جہاں پر یہ حادثہ ہوا ہے پارس کا، وہاں کی یہ ویڈیو نہیں ہے۔ تو اس میں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اکثر اوقات گاڑی کا ٹائر کھول جانا، ٹائر برسٹ ہو جانا، اوور سپیڈ کی میں بات کر رہا ہوں، تو اس صورت میں بھی گاڑی جو سی ہے وہ گہری کھائی میں گر سکتی ہے، کیونکہ یہ جگہ ایسی ہوتی ہیں کہ ان میں میکسیمم آپ دیکھیں یہاں پر یہ سائڈوں والے وہ لگے بھی ہوئے ہیں وہ سیو کرنے والے، اور میرا خیال ہے کہ یہ گاڑی اوور سپیڈ کی وجہ سے نیچے گئی ہے، لیکن یہ تو سر وہ آرٹیفیشل میں نے بتائی ہے، لیکن جو اوریجنل جو لات واقعات دکھائی دیتے ہیں ان میں بھی شاید اتنی جگہ نہ بنی اور وہاں سے گر گئی ہو، یا کوئی سائڈ والے نہیں لگے ہوں گے، یہ ایکچوئل ریئلٹی تو میں نے نہیں پتا، لیکن وہ وہاں سے کوئی فوٹیج آئی تو انشاءاللہ ہم ضرور آپ کو اس پہ بھی بریف کریں گے، فوٹیج دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں جہاں پر لوگ کھڑے تھے، لیکن میرا نہیں خیال کہ وہ وہاں سے گری ہو۔ بہرحال جو بھی ہے کہ اوور دوسری بڑی جو مین وجہ ہے وہ اوور سپیڈ بنتی ہے، جیسے ہمیں کنٹرول نہیں رہ دیتا، اچانک سے آگے سے کوئی گاڑی ایسے آ جائے تو اسے اپنی گاڑی کنٹرول ختم ہو جائے، تو ایسے میں بھی حادثات ہوتے ہیں۔ دیکھیں دونوں صورتوں میں آپ نے کیا کرنا ہے، احتیاط کرنی ہے۔ میں بار بار کہتا ہوں کہ جب بھی آپ پاکستان کے کسی سیاحتی مقام پہ جاتے ہیں، جیسے ہی آپ مین روڈ چھوڑتے ہیں، مین روڈ پہ بھی جو اس کی لمٹ ہو سپیڈ کے اس سے آپ جو ہے وہ تجاوز نہ کیا کریں، لیکن جیسے ہی آپ مین روڈ سے جو ضمناً روڈ میں جاتے ہیں، یعنی کہ ذیلی روڈ پہ جاتے ہیں، جیسے آپ یہ بالا کوٹ سے جو نران جانے والی روڈ ہے اس کے اوپر جاتے ہیں، تو یہاں سے حسین سفر شروع ہو جاتا ہے، خوبصورت ترین پہاڑی علاقہ ہے، جگہ جگہ پہ واٹر فالز ہیں، جگہ جگہ پہ واٹر کراسنگ ہے، تو ایسے میں ان کو دیکھتے ہوئے، ان کو خوبصورتی کو انجوائے کرتے ہوئے آپ جائیں، نہ کہ آپ نے سپیڈ مارنی ہے اور کوئی قلعہ فتح کر لینا ہے۔ اچھا جاتے ہوئے یہ اس طرح کی چیز نہیں ہوتی ہے، واپسی پہ پھر بندے کو ہوتا ہے کہ کب کون سا وقت ہو کہ ہم جلد سے جلد اپنے گھر پہنچ جائیں، تو ایسے میں پھر یہ اس طرح کی غلطیاں کی جاتی ہیں، لہٰذا احتیاط کریں اپنے لیے بھی، اور ہو سکتا ہے کہ آگ کی وجہ سے کسی اور کی جان نہ چلی جائے، تو کسی کی جان لینے کے بھی آپ ذمہ دار نہ بنیں، اور اپنی جان کی بھی حفاظت کریں اور احتیاط کے ساتھ آپ ڈرائیونگ کریں۔ بہت بہت شکریہ، آج کی ویڈیو اتنی تھی۔ جتنے بھی لوگ اپنی جانوں سے کہ ان کے لیے مغفرت کے لیے لازمی دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اور جو اس وقت میں سفر ہیں ان کے لیے بھی دعا کریں کہ خیر خیریت سے اپنے اپنے گھروں میں واپس پہنچیں۔ اللہ حافظ۔